बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। तीसरा ग्रोह जो दरमियान में लटक जाता है दावत के मौके पे, जब कोई दावत पेश की जाती है ना वो इनकार कर सकता है और ना ही इकरार कर सकता है। अल्लाह फरमाते हैं कि वो धोखा देने की कोशिश करते हैं अल्लाह ताला को और ईमान वालों को, ऐसी हरकतें करके कि ईमान वालों के पास आके इनके साथी बन गए, इनसे कहा हम तुम्हारे साथी हैं, और यहूदियों के पास जाके यहूदियों के साथी बन गए। ये चीज हमें बार बार ज़हन में दोहरानी चाहिए कि मदीना के अंदर तीन किस्म के लोग थे जिनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सामना था। पक्के मुसलमान जो आपके सहाबा थे, जो मुहाजिरीन और अंसार थे, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत की, और वो जिन्होंने आपको ठिकाना दिया, आपके साथियों को ठिकाना दिया, यानी अंसार। और अंसार और नसारा में माना फर्क है। नसारा ईसाइयों को कहते हैं, ठीक है, ये चीज भी आपने याद रखनी है। नसारा जो है ईसाइयों को कहा जाता है। अंसार जो है वो होते हैं वो सहाबा जिन्होंने मुहाजिरीन की मदद की, उनको अपने घरों में जगह दी। और एक नसारी होता है, शायद वो आजकल का हमारा एक कबीला है। तो इन तीनों लफ्जों में अंसारी, हाँ जी, अंसारी होता है शायद। तो ये अंसारी भी और चीज है, नसारा भी और चीज है, और अंसार भी और चीज है। ये इन तीनों में आपने फर्क याद रखना है। अंसार सहाबा जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे। तो वो पक्के मुसलमान थे, एक तबका ये था। दूसरा तबका तो जो था वो पक्के काफिर थे, उनमें यहूदी भी शामिल थे जो बहुत धड़ल्ले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते थे सरेआम। और तीसरा तबका एक यहूदियों के साए में पलने वाला तबका था जो मुनाफिकीन का था, जो करेक्टर वाइज बहुत कमजोर थे, जो ऐसे थे कि सामने खड़े होके इनकार करने की उनके अंदर जुर्रत नहीं थी। तो वो ना यहूदियों के साथ जाके उनकी लड़ाई मोल ले सकते थे, बुजदिल थे, ना मुसलमानों के साथ सामना कर सकते थे, इनके सामने भी डरते थे। तो ये तबका जो था ये मुनाफिकीन का तबका था। अल्लाह फरमाते हैं कि ये ईमान वालों को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं ऐसी हरकतें करके, और अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून, हालांकि ये अपने आप को धोखा दे रहे हैं लेकिन इस बात की उनको समझ नहीं है। यानी हर दौर में ऐसा होता है, धोखा देने वाला इंसान समझ रहा होता है कि मैं सामने वाले को धोखा दे रहा हूँ। अगर दुनियावी लिहाज से भी देखा जाए तो धोखा देने वाला शख्स सोचता है कि मैंने अगले बंदे को शिकस्त दे दी है, धोखा दे दिया है। लेकिन हकीकत में क्या होता है कि वो अपने आप को धोखा दे रहा होता है, वो अपने आप को शिकस्त दे रहा होता है कि उसकी जो असलियत है उसके अपने करेक्टर से लोगों के सामने आ रही होती है। क्योंकि देखने वाले इतना शौर तो रखते होते हैं ना कि उनको समझ आ जाती है कि ये इंसान मेरे सामने कैसा है और दूसरों के सामने कैसा होता है, और मेरे सामने दूसरों का गलत तज़किरा गलत अंदाज में करता है तो मेरा गलत अंदाज में दूसरों के सामने करता होगा। तो ये चीजें जो है ये वाजे कर देती हैं आपके किरदार को, आपके करेक्टर को। तो हमेशा ऐसा होता है कि धोखा देने वाला शख्स जो है वो अपने आप को धोखा दे रहा होता है। तो ये मुनाफिक भी यही समझते थे कि ये दूसरों को धोखा दे रहे हैं, लेकिन हकीकत में ये खुद को दे रहे होते थे। अल्लाह फरमाते हैं इस धोखा देने की वजह क्या है। फी कुलूबिहिम मरज़ुन, उनके दिलों में एक रोग है। रोग क्या है? बुजदिली है, बुजदिली का रोग है, और जुर्रत नहीं है उनके अंदर। हाँ, ये मुनाफिकत जो है इसको अल्लाह ताला ने बुजदिली से ताबीर फरमाया। यानी ये रोग किस चीज का है? उनके अंदर करेक्टर का रोग है, बुजदिली का रोग है। जुर्रत नहीं है उनके अंदर कि वो खड़े होके यहूदियों की मुखालफत कर सकें और कहें कि मैं पक्का मुसलमान हूँ, मैंने अब आज से तुम्हारे साथ मेरा कोई ताल्लुक नहीं। या फिर वो खड़े होकर यहूदियों का साथ दें और जुर्रत के साथ मुसलमानों से कहें कि मैं पक्का यहूदियों का साथी हूँ, तो मैं आज के बाद ऐलान जंग करता हूँ तुम्हारे खिलाफ। तो ऐसी जुर्रत उनके अंदर नहीं थी।
اللہ फरमा रहे हैं फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, उन्होंने इस रोग को अपनाने को पसंद किया तो हमने उनका उस रोग को बढ़ा दिया। यानी जो चीज आप पसंद कर रहे हैं अल्लाह ताला उसी के अंदर आपको आपके रास्ते आसान कर देते हैं। अल्लाह ताला ने आसान कर दिया कि आप ठीक है, आप मुनाफिकत पसंद कर रहे हैं तो आप आपके जहन में मुनाफिकत के नए नए आइडियाज आएंगे। यानी जो चीज आप पसंद करेंगे ना, ये इंसान की अपनी चॉइस है कि वो अच्छाई पसंद करता है या बुराई पसंद करता है। बुराई पसंद करता है तो उसके लिए उसके नए नए आइडियाज आते हैं। जैसे हमारे यहाँ जो फिल्म इंडस्ट्री है या ड्रामा इंडस्ट्री है उसको देखें तो वो एक गुनाह का काम कर रहे हैं सरासर। उसके अंदर कुछ भी नेकी नहीं, चाहे वो कुरान की तिलावत से शुरू करें या नमाज पढ़ रहे हों या कुछ भी कर रहे हों, नेकी का उसके अंदर बिल्कुल शायबा भी नहीं, क्योंकि वो इब्तिदान ही गैर शरई है और मखलूत माहौल और सब कुछ बहरहाल। तो वो जब गुनाह के रास्ते पे चलते हैं फिर अल्लाह ताला से दुआएं मांगते हैं हमारे लिए, हमारा ये ड्रामा कामयाब हो जाए, हमें आसानी हो, हम अब नया जो है आइडिया कहाँ से लाएं। फिर अल्लाह ताला नए आइडियाज उनको डाल देते हैं जहन में। तो ये चीज है, अल्लाह ताला हर किसी के लिए रास्ते आसान कर देते हैं, बस रास्ता चूज करना इंसान की जिम्मेदारी है। बुराई का रास्ता चूज करेगा अल्लाह उस पे भी उसके लिए आसानी फरमाएंगे, नेकी का रास्ता चूज करेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए उसमें भी आसानी फरमाएंगे। तो यही होता है, मुनाफिकीन ने मुनाफिकत का रास्ता अपनाया तो अल्लाह ताला ने उनके लिए उस रास्ते में आसानी फरमाई और उनके उस मर्ज और रोग को और बढ़ा दिया। नए नए आइडियाज उनके जहन में रोजाना आते कि हम मुसलमानों से जाके इस तरह बात करेंगे, इस तरह स्माइल के साथ बोलेंगे या इस तरह उनसे इस लहजे में बात करेंगे, तो वो उनको कभी शक नहीं होगा कि हम दिल से ये बात नहीं कर रहे। और यहूदियों के साथ जाके हम इस अंदाज में बात करेंगे तो वो यकीन कर लेंगे हमारे ऊपर कि हम वाकई यहूदियों के साथी हैं। तो ये उनके अंदर ये रोग बढ़ता जाता। ऐसा शख्स सुकून में नहीं होता क्योंकि दरमियान में लटक रहा होता है, उसको वो दो धारी तलवार पे होता है, किसी भी वक्त कोई एक भी उसको दबोच सकता है, उसको हर वक्त ये बेचैनी रहती है। तो अल्लाह इस बीमारी से बचाए हम सबको। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने फिर उनकी वो बीमारी बढ़ा दी, वो रोग बढ़ा दिया। वलहुम अजाबुन अलीम, और सिर्फ यही अजाब नहीं, उनके लिए एक दर्दनाक अजाब आखिरत में भी तैयार है। नाउजुबिल्लाह नाउजुबिल्लाह नाउजुबिल्लाहि मिन कुल्ली अजाब। आखिरत का अजाब जो है अभी उनको मजीद सहना है। दुनिया का ये अजाब है कि उनको चैन नहीं किसी पल भी मिलेगा, और आखिरत का अजाब जो है जहन्नम की सूरत में उनके लिए तैयार है। बिमा कानू यकज़िबून, वजह ये है कि वो झूठे हैं। देखें झूठ का कितनी बड़ी सजा अल्लाह ताला दे रहे। एक झूठ बोलो फिर उसको कायम रखने के लिए बोलते जाओ। और झूठ के बारे में तो माशाल्लाह से सबको ही पता है कि झूठ के कोई पाँव नहीं होते, और एक झूठ छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। इस तरह के जुमले हमारे बड़ों के अल्हम्दुलिल्लाह मशहूर हैं जो बहुत कीमती हैं और इनको समझना चाहिए। और उसकी फिर आखिरत की सजा क्या है कि जब आप ये मुनाफिकाना रवैया अपनाते हैं तो आपके लिए क्या होता है कि दुनिया में भी जिल्लत, नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, अल्लाह हम सबको अपनी पनाह में रखे, और आखिरत में भी उस झूठ की वजह से दर्दनाक अजाब। तो इन सारी चीजों के अंदर हमने अपना भी आईना देखना है। ये आईना दिखा रहा है कुरान, हमें देख रहा है, फरमा रहा है कि ये देखो अपनी शक्ल इसके अंदर नजर तो नहीं आ रही कहीं पे, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम भी ऐसे हो। तो अगर ऐसे हो तो इसका अंजाम ये है, बुरा अंजाम है, इससे बच जाओ, बचने की कोशिश करो। लेकिन अगर ये अंजाम चाहते हो तो फिर लगे रहो। व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, फिर मुनाफिकीन से जब कहा जाता है कि तुम जमीन में फसाद मत फैलाओ, क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, कहते हैं हम तो सुलह करवाने वाले हैं, हम तो चाहते हैं कि ये लड़ाई झगड़ा खत्म हो, कितने अमन से हम रह रहे थे, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं था, ये नबी आया इसने दावा किया और फिर खानदानों में जो है लड़ाइयाँ पड़ गई, भाई भाई आपस से जुदा हो गए, बाप बेटे में लड़ाई हुई और इसने कितना फसाद किया। तो हकीकत ये है, अल्लाह फरमाते हैं इन मुनाफिकीन की वजह से जो है दीन के रास्ते में ये सबसे बड़ी रुकावट है। असल में बज़ाहिर देखा जाए तो ये बात अभी जो हमने की है कि भाई भाई में लड़ाई पड़ गई, ये एक
ایک عجیب ہی بات تھی، مطلب مشکل تھا اس کو ایکسیپٹ کرنا، لیکن وہ معاشرہ اس حد تک گر چکا تھا، اس حد تک اتھاہ گہرائی میں جا چکا تھا کہ اس کو واپس لانے کے لیے ایک بڑی جنگ کی ضرورت تھی، کیونکہ ایک بہت بڑا انقلاب لانا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جہاں 360 بت کعبہ کے اندر موجود ہوں، وہاں پہ جا کے کیا انسان ایسا کہہ سکتا ہے کہ بتوں کو نکالو باہر پھینکو، یہاں عبادت ہونی چاہیے؟ صرف اتنا سا کرنے سے کچھ نہیں، یعنی اللہ کی عبادت ہونی چاہیے صرف، اس سے نہیں کام چلنے والا تھا، ایک بڑی جنگ کی ضرورت تھی، کیونکہ پورا نظام الٹنا تھا، پورا سسٹم جو ہے وہ چینج ہونا تھا۔ تو اس کے لیے شروع میں یہ فساد ہونا، جس کو بظاہر منافقوں نے فساد کہا، لیکن در حقیقت یہ ایک امن تھا۔ فساد تو یہ ہے کہ کسی کا مال جو ہے وہ محفوظ نہیں، اس دور میں زمانہ جاہلیت میں مولانا حالی نے بھی اپنی شاعری میں یہ نقشہ کھینچا ہے کہ کسی کا مال محفوظ نہیں تھا اس دور میں، کسی کی جان محفوظ نہیں تھی، کوئی غریب ہوتا تو اس کو سزا مل جاتی، کوئی امیر ہوتا دولت مند ہوتا تو وہ بچ جاتا، کوئی نظام نہیں تھا، کوئی سسٹم نہیں تھا، وحشیانہ ایک ماحول تھا۔ تو فساد تو وہ تھا۔ اسلام نے آ کر امن دیا، اسلام نے عورت کو عزت دی، اسلام نے غلام کو عزت دی، اسلام نے گورے کالے کے جو اختلافات تھے ان کے اندر سے نکالا، تو اسلام نے یہ امن دیا۔ لیکن اس امن کو سوری جی، تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ اسلام نے ہمیں امن دیا، عزت دی، اور وہ جو فساد تھا جو اسلام کے آنے سے پہلے برپا تھا زمین کے اندر، اس سے اسلام نے، اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے ہمیں امن عطا فرمایا۔ تو یہ منافق طبقہ جو ہوتا ہے، اس کے لیے انقلاب بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور اس ٹائپ کی جو جنگ ہوتی ہے یہ بہت مشکل ہوتی ہے، کیونکہ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہمارا کچھ جائے بھی نہ، کوئی نقصان بھی نہ ہو، اور ہمیں سب کچھ مل بھی جائے۔ آج کل ہمارے اندر بھی یہ چیز، میرے اندر بھی اور آپ سب کے اندر بھی، ہم نے اپنے اندر یہ دیکھنے کی کوشش کرنی ہے کہ کیا ہے، کیونکہ آتی رہتی ہے یہ ہمارے اندر نا، تو ہم نے اس کے ساتھ جنگ کرنی ہے، اس کو اپنے اندر سے نکالنا ہے، ختم کرنا ہے۔ یہ چیز آتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ بس ہم سکون سے رہیں، ہمیں کوئی تکلیف نہ آئے، کوئی دکھ نہ ہو، کیونکہ انسان کی فطرت ہے، دکھ مشکل لگتا ہے، پریشانی مشکل لگتی ہے، بھاری لگتی ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں جنت بھی مل جائے اور ہمیں محنت بھی نہ کرنی پڑے، ہمیں صبح صبح اٹھنا نہ پڑے، ہمیں جو ہے وضو نہ بنانا پڑے، اٹھ کے غسل نہ کرنا پڑے، جائے نماز پہ نہ کھڑا ہونا پڑے۔ یہ بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمارے نفس پہ بھاری ہیں، یہ ہمیں جو ہے رکاوٹ بنتی ہیں ہمارے لیے عبادت میں، اللہ کی رضا حاصل کرنے میں۔ تو جب یہ حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہیں، جیسے منافقین کے اندر حد سے زیادہ تھیں کہ وہ کچھ بھی، ہم تو الحمدللہ چاہے مشکل لگتی ہیں کرتے ہیں، کیونکہ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، ہمیں پتہ ہے مشکل لگے گی لیکن ہم نے کرنا ہے بہرحال، کیونکہ اس کے کرنے سے ہی اللہ راضی ہوگا۔ تو جو منافق ہوتا ہے وہ یہ کرتا ہے کہ جو مشکل ہے وہ چھوڑ دیا، جو آسان ہے وہاں چلے گئے، جہاں کوئی لنگر شنگر ہو وہاں چلے گئے کھانے پینے کے لیے، جہاں پہ وہ کہیں کہ اکٹھا کریں، قربانی کرنی ہے یا مدرسہ بنانا ہے یا مسجد کے لیے چندہ اکٹھا کریں، وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی ان کی کنڈیشن ہوتی ہے۔ تو اس دور میں بھی جہاد کی بات آتی تو منافق جو ہیں وہ اپنے گھروں کے بہانے اور اپنے بچوں کے بہانے، کہ بچے جو ہیں اکیلے کیسے رہیں گے، گھر ہمارے ننگے کھلے پڑے ہیں، ہم کیسے جا سکتے ہیں، ٹال مٹول کرتے، جو ہی مال غنیمت آتا تو اکٹھے ہو جاتے، اور ہم نے فلاں آئیڈیا دیا تھا نا، یہ اسی وجہ سے جنگ جیتی ہے، اور فلاں جگہ پہ دیکھیں ہم نے کیسے لڑائی کی، ایسی ایسی باتیں کر کے تو اپنا حصہ جو ہے اس کے اندر بتانے کی، جتانے کی کوشش کریں گے کہ اس جنگ میں ہمارا اتنا حصہ تھا، اس وجہ سے فتح حاصل ہوئی۔ تو اس ٹائپ کا کریکٹر ہوتا ہے منافقین کا۔ تو یہ لوگ جو ہیں ڈرپوک ہوتے ہیں، سب سے ایک لفظ میں اگر ان کی تشریح کی جائے تو بزدل اور ڈرپوک ہوتے ہیں۔ بزدلی کی بیماری ہوتی ہے ان کے اندر، جس کی وجہ سے یہ کسی کی مخالفت مول نہیں لے سکتے۔ لیکن ایک بات کو ہمیں یاد رکھنا ہے کہ یہ مخالفت
مسلمانوں کی آپس میں رکھنا جو ہے یہ جرت نہیں ہے. ہم ایسا نہ ہو کہ اس طرف چلے جائیں کہ اچھا میں تو پھر بڑی جرت سے فلاں کو منہ پہ جواب دے دیتی ہوں تو میں تو بہت پھر بہادر ہوئی. ایسا نہیں ہے. یہ کافر کے معاملے میں بات ہے کہ یہ جب کافر کے ساتھ مسلمان کا مقابلہ ہوتا ہے تو اشداء علی الکفار ہوتے ہیں, کافروں پر سخت دل ہوتے ہیں, لیکن رحماء بینہم آپس میں نرم دل ہوتے ہیں, رحماء ہوتے ہیں, آپس میں رحم کرنے والے ہوتے ہیں. تو اس چیز کو ہم نے یاد رکھنا ہے کہ جب مخالف جو ہے وہ اللہ کی حدود کے خلاف چل رہا ہو, اللہ کے خلاف چل رہا ہو, رسول اللہ کے خلاف چل رہا ہو, تو اس وقت جو ہے اشداء بننا ہے, آپس میں اشداء نہیں بننا, آپس میں سخت دل نہیں بننا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. اللہ فرماتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ یہی لوگ فسادی ہیں لیکن ان کو اس چیز کا شعور نہیں ہے. اب اس وما یشعرون کا جو معنی ہے اس سے ہمیں ایک چیز سمجھ آتی ہے کہ کچھ منافق ایسے بھی تھے جو اس چیز کا شعور نہیں رکھتے تھے کہ ہم منافقت کر رہے ہیں, بس وہ اپنی بزدلی کی وجہ سے بچنا چاہ رہے تھے, کسی طرح ہم بچ جائیں. اور کئی ایسے بھی تھے جن کو اللہ پاک نے بعد میں پھر رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا لقب دیا, یعنی ان کے اندر اسلام سن کے اتنی جرت آ گئی کہ انہوں نے منافقت چھوڑی اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی لسٹ میں آ گئے. جیسے سارے صحابہ اسلام لانے سے پہلے ظاہر ہے کہ غیر مسلم تھے, تو اسی طرح کچھ منافقین کے اندر جو تھے, یعنی جن کے اندر ابھی ایمان اتنا پختہ نہیں ہوا تھا, اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کی مجلس کی برکت سے ان کے اندر جرت پیدا کی, ان کے اندر ہمت ڈالی اور انہوں نے اسلام قبول فرمایا دل سے, اور پھر وہ ایسے بن گئے کہ آج کے دور کا یا ان کے بعد کا کوئی ولی بھی ان کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی رتبہ حاصل نہیں کر سکتا. تو اس سے ایک چیز یہ بھی ہمیں سمجھ آتی ہے کہ کسی بھی وقت اللہ کی رحمت کا جب پھیرا آ جاتا ہے تو کوئی بھی انسان اللہ کا نیک بندہ بن سکتا ہے. اور صحابہ کرام کو اگر ہم دیکھیں تو اس سے پہلے وہ بھی بت پرستی میں تھے, اس سے پہلے وہ بھی شراب پیتے تھے, اور ساری وہ چیزیں جو اسلام میں ناجائز ہیں وہ کرتے تھے, لیکن اسلام آنے کے بعد انہوں نے وہ سب کیا اور اللہ تعالیٰ کے سب سے پسندیدہ بندے بن گئے. بہرحال یہ جو منافق تھے یہ اس چیز کا بعض منافق شعور نہیں رکھتے تھے, بعض شعور کے ساتھ کرتے تھے, بعض جانتے تھے. کچھ ایسے منافق ہوتے تھے جو اس نیت سے انٹر ہوتے تھے اسلام میں کہ ہم نے جا کے فساد کرنا ہے اور ہم نے لبادہ اوڑھ کے جانا ہے. باقاعدہ ان کو پیچھے سے ایسی ٹریننگ یہودی دے کے بھیجتے تھے کہ آپ ایسے جا کے مسلمانوں کا لبادہ اوڑھو, صبح کے ٹائم ایمان لے آنا, رات کو پھر انکار کر دینا. یہ باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ آتے, لیکن کچھ جو تھے وہ بزدلی کی وجہ سے کرتے تھے. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ, صدق اللہ, صدق اللہ. الحمد للہ رب العالمین.